औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वीडियो नंबर 408 के नीचे सायरा रऊफ ने कमेंट लिखा था और उसमें वो ये कह रही थी कि उन्होंने कहीं देखा है किसी चैनल पे कि जहाँ पे ये कहा गया है कि मुख्तलिफ दुरूद पाक पढ़ने से मना किया गया है और कहा गया है कि सिर्फ एक ही दुरूद पाक पढ़ें और अगर मुख्तलिफ दुरूद पाक पढ़ेंगे तो सवाब ज़रूर मिलेगा मगर रूहानियत नहीं मिलती। और उन्होंने साथ में लिखा कि मैं मुख्तलिफ दुरूद पाक पढ़ती हूँ, दुरूद खिज़री के अलावा जो दुरूद मेरा पढ़ने को दिल चाहे वो पढ़ती हूँ। मैं दुरूद इब्राहीम पढ़ती हूँ, दुरूद वैसिया कमालिया पढ़ती हूँ। मुझे दुरूद पाक याद करने का बहुत शौक़ है और इस शौक़ की खातिर मैं बहुत से नए दुरूद पाक को याद करती हूँ और फिर उनको पढ़ती भी हूँ। तो पूछने का मकसद इनका ये है कि क्या इनको रूहानियत मिलेगी कि नहीं। अब रूहानियत की जो डेफिनेशन है वो बहुत मुख्तलिफ है। बाज़ लोग कहते हैं अगर आपको सच्चे ख्वाब आते हैं तो ये रूहानियत है। बाज़ को जागते में भी अगर कुछ मुशाहिदात होते हैं, बाज़ को मुराकबे में बहुत खूबसूरत मुशाहिदात होते हैं, बुज़ुर्ग नज़र आते हैं, हुज़ूर पाक की ज़ियारत भी होती है तो वो इसको भी रूहानियत कहते हैं। बाज़ लोग ये सोचते हैं कि अगर उनकी दुआएं कबूल हो रही हैं तो ये रूहानियत है। तो ये अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि रूहानियत क्या है। लेकिन यहाँ पर ना मैं आपको इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाब का जिक्र करूँगी। वो मदीना शरीफ में रहते थे। हज करने का एक दफ़ा उन्होंने इरादा किया। अब उन्हें ये ख्वाब था कि ऐसा ना हो कि मैं मदीना शरीफ से बाहर निकलूँ, चाहे हज करने ही क्यों ना निकलूँ, और रास्ते में अगर मेरी वफ़ात हो गई तो फिर मदीना शरीफ में तो मेरी तदफीन नहीं होगी, जबकि वो चाहते ये थे कि उनकी मदीना शरीफ में तदफीन हो। तो अब इस बारे में मुख्तलिफ रवायात हैं। कोई कहता है कि उनको ख्वाब में एक फ़रिश्ता नज़र आता है जो उनको 5 उंगलियां हाथ की दिखाता है। और बाज़ जगह ये भी लिखा गया कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में नज़र आते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दाहिने हाथ की 5 उंगलियां उनको दिखाते हैं। अब उनके जहन में सवाल होता है कि कहीं मैं फौत तो नहीं हो जाऊंगा मदीना शरीफ से बाहर। तो वो सोचते हैं कि इसका क्या मतलब है, कहीं मुझे ये तो नहीं कहा जा रहा कि मेरे वफ़ात में 5 दिन है, 5 हफ्ते हैं, 5 साल है, 5 घंटे हैं, इसका क्या मतलब है। और फिर कहा यह जाता है कि वो अपना एक गुलाम जो है वो इब्न सीरी रहमतुल्लाह अलैह के पास भेजते हैं और उनके गुलाम जो है इब्न सीरी के पास जाते हैं। इब्न सीरी के मतलब हम सब जानते हैं कि वो ख्वाबों की ताबीर में माहिर थे और वो हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से बहुत करीब थे। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु सेकंड लास्ट सहाबी थे जो फौत हुए थे। तो बहरहाल जब इब्न सीरी के पास इमाम मालिक अपना ग़ुलाम भेजते हैं, वो ग़ुलाम जाके इब्न सीरी को ये बताता है कि मैंने ये ख्वाब देखा है। तो इब्न सीरी उसका ख्वाब सुन के कहते हैं कि तुमने ये ख्वाब नहीं देखा। बाज़ जगह ये भी कहा गया है कि इब्न सीरी को कहते हैं कि इमाम मालिक ने एक ख्वाब देखा है तो उनको बुला के लाओ। बहरहाल इमाम मालिक इब्न सीरी के पास आते हैं और ये ख्वाब बयान करते हैं। तो इब्न सीरी उन्हें कहते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको ख्वाब में अपने हाथ की जो 5 उंगलियां दिखाई थी ये इशारा करती हैं सूरह लुक़मान की आयत नंबर 34 की तरफ, जिसमें 5 चीज़ें बयान की हैं अल्लाह ताला ने। आयत का तर्जुमा इस तरह है कि बेशक अल्लाह ताला के पास इल्म है क़यामत का, नंबर 1, और वो उतारता है बारिश को, नंबर 2, नंबर 3 है और वो जानता है जो कुछ है रहमों में, यानी कि माँ के पेट में। चौथी चीज, और नहीं जानता कोई शख्स क्या कुछ कमाई करेगा कल। और 5वीं चीज, और नहीं जानता कोई शख्स किस जमीन पर वो मरेगा। बेशक अल्लाह ताला इल्म वाला है, बाखबर है। मैं दोबारा इसको एक तरतीब से रिपीट करूंगी। सूरह लुक़मान की आयत नंबर 34, इसका मतलब यह है बेशक अल्लाह ही को क़यामत का इल्म है और वही बारिश बरसाता है और वो जानता है जो कुछ माँ के पेट में है, और कोई शख्स नहीं जानता कि कल वो क्या कमाई करेगा और कोई शख्स नहीं जानता कि वो किस ज़मीन में मरेगा। बेशक अल्लाह जानने वाला बाखबर है। अब अगर हम आते हैं रूहानियत की तरफ, तो रूहानियत भी एक नेमत है जो इंसान कमाता है, अल्लाह ताला उसको अता करते हैं। इंसान जो भी कमाता है अल्लाह ताला की अता होती है। तो इस आयत से साफ वाज़ेह है कि इंसान को जो भी नेमतें मिलेंगी कल उसको क्या मिलेगा ये सिर्फ अल्लाह ताला जानते हैं। अब बात करते हैं कि दुरूद शरीफ एक ही पढ़ना है, उसी की कसरत करनी है, या मुख्तलिफ दुरूद शरीफ भी पढ़ सकते हैं। तो बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं
بہت سے بزرگ جو ہیں وہ ایک ہی درود شریف کی کثرت کرتے تھے، بہت سے بزرگ مختلف درود شریف کی کثرت کرتے تھے۔ اگر آج کے مثالوں میں ہم دیکھیں تو میں نے ذکر کیا تھا ایک بہن کا کہ جن کو جو پچھلا رمضان شریف گزرا ہے اس کے آخری عشر میں 20 سے 25 بار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی تھی، اور وہ 2 درود شریف پڑھتی ہیں اور دونوں درود شریف کی کثرت کرتی ہیں۔ ایک وہ درود ناریہ جسے التفریجیہ کہتے ہیں وہ پڑھتی ہیں، اور وہ بھی کوئی ہزاروں کی تعداد میں نہیں پڑھتی، 300 400 جتنا ان کو ٹائم مل جائے۔ اور اسی طرح انہوں نے شیئر کیا تھا کہ دوسرا درود وہ درود نظر کرم پڑھتی ہیں، اور وہ بھی انہوں نے بتایا تھا کہ چند بار ہی پڑھتی ہیں تو الحمدللہ ان کو زیارت ہو جاتی تھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ ایک اور بہن ہیں جن کے ماشاءاللہ بہت سارے روحانی خواب، بہت سارے خوبصورت خواب شیئر کیے ہیں۔ ابھی جیسے ان کا ایک خواب لیٹسٹ تھا جس میں انہوں نے میرے والد صاحب فیاض حسین چشتی نظامی کو ان کی وفات کے بعد حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ درود خضری پڑھتے ہوئے دیکھا تھا، تو ماشاءاللہ وہ بھی 3 سے 4 مختلف قسم کے درود شریف پڑھتی ہیں، درود ابراہیم بھی پڑھتی ہیں، درود امید بھی پڑھتی ہیں، اور کچھ اور بھی درود شریف ہیں جو وہ پڑھتی ہیں۔ ماشاءاللہ سے ان کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی ہوئی ہے، انہیں اللہ تعالیٰ نے جنت میں ان کا محل بھی دکھایا ہوا ہے، انہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی بھی زیارت ہوئی ہے۔ پھر ایک اور بہن ہے اور ایک اور بھائی بھی ہیں، ماشاءاللہ وہ ایک ہی درود شریف کی کثرت کرتے ہیں، جتنا میں جانتی ہوں ایک درود شریف کے علاوہ وہ اور کوئی درود شریف نہیں پڑھتے۔ تو ماشاءاللہ ان کے بہت خوبصورت روحانی مشاہدات ہیں، ان کے خواب بہت خوبصورت ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی ہوئی ہے انہیں۔ تو ان دا اینڈ بات ہی آ جاتی ہے کہ درود شریف پڑھنا ضروری ہے۔ اگر آپ کو شوق ہے کہ آپ بہت سارے درود شریف پڑھیں، نئے مختلف درود شریف یاد کریں اور پڑھیں تو ضرور پڑھیں۔ بات شوق کی ہے، لگن کی ہے، آپ کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی ساری بات ہے۔ حدیث مبارکہ ہے جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب آپ کے غم حد سے زیادہ بڑھ جائیں تو درود شریف پڑھیں۔ ایون جب آپ اپنی ضرورت یا کسی مقصد کے لیے درود شریف پڑھتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں درود شریف پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، اور اپنے تمام اغراض اور جو خواہشات ہوتی ہیں ان کو بھول جاتے ہیں، بلکہ آپ یہ جان لیتے ہیں کہ آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں، اس سے آپ کے حق میں ہمیشہ بہترین ہوگا، کبھی برا ہوگا ہی نہیں۔ کوشش کریں کہ جب بھی آپ کو کنفیوژن ہو کسی معاملے میں، کسی بات میں، تو سب سے پہلے تو قرآن شریف کو کنسلٹ کریں کہ وہاں پہ اللہ تعالیٰ اس بارے میں کیا فرماتے ہیں۔ پھر آپ حدیث کو کنسلٹ کریں کہ وہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے کیا فرمایا ہے، اور آپ اس کے ساتھ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پڑھ سکتے ہیں کہ آیا ایسا کوئی معاملہ پیش آیا تھا کہ نہیں، اگر آیا تھا تو کیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے متعلق ارشاد فرمایا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں، لکھنے کی توفیق عطا کریں، درود شریف کی تبلیغ کرنے کی توفیق عطا کریں، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، قرب اور دیدار ہر لمحے اور ہر پل میں ہم سب کو عطا کریں۔ آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔